बड़ी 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 तंग दस्ती में जिंदगी गुजारी। मेरे पे भी ऐसा वक्त आया, आज से 25-28 साल पहले मुझे एक बुजुर्ग मिले, कहने लगे कि बेटा तू एक नाम पक्का, अल्लाह ताला का एक नाम है जी, बल्कि 3 नाम है, पक्के अपने माइंड में बिठा ले। हैं जी, अल्लाह का ये नाम, बुजुर्ग कहने लगे कि एक नाम है, ये अल्लाह का नाम। ये कहते हुए मुझे वो शेर याद आ रहा है जिसमें शायर कहता है कि नाम मोहम्मद, हाय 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 हाय, नाम मोहम्मद कितना मीठा मीठा लगता है, और इस महफिल में, ये जो महफिल हमारी हो रही है, इस महफिल में मौजूद है आका, ऐसा लगता है नाम मोहम्मद। अल्लाह ताला हमारी हाजिरी कबूल करे। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये रोज़ा रसूल नजर आ रहा है आपको? हाँ जी। तो दोस्तों मैं एक आपको बात बताऊं, बुजुर्ग कहने लगे, मैंने कहा बड़ा तंगदस्त हूं, 1-1 रुपये को तंग हूं। कहने लगे तू रोज 1-1 लाख कमाएगा। आज भी कोई लाख रुपया कमाए रोज है, ओए ओए ओए, करोड़पति होगा। तो ये तो बात ही 28-30 साल पुरानी है, जब मैं छोटा सा बच्चा था, है जी। तो कहने लगे कि रोज तू लाख रुपया कमाएगा। 30 लाख रुपए का ये वजीफा है, यानी रोज लाख कमाओ तो महीने में कितने हुए? कमेंट में बताइएगा मुझे, मैं देखता हूं हैं कितने आप सूरमा हैं, कितने रियाजी दान हैं, कितने मैथ प्रो हैं आप लोग हैं। तो वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक आपको मैं विर्द बताता हूं, अगर आपको 30 लाख भी चाहिए, ये बुजुर्गों का कहना है, मैं नहीं कह रहा, ये बुजुर्ग फरमा रहे हैं कि अगर आपको 30 लाख भी चाहिए तो रब आपको अता करेगा, क्योंकि रब भी फरमाता है, अहदीस में भी है और कुरान में भी है, कि मेरे नामों के वसीले से मुझसे मांगो। क्या अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे नामों के वसीले से मांगने वाला बंदा कभी, यानी कि देखें, अब मैं एक छोटी सी बात करूं, अल्लाह के 99 नाम हैं जी, हर नाम ही बरकत वाला है, लेकिन जो नाम मैं आपको बताने लगा हूं ना, ये नाम है ही इसी वास्ते कि अल्लाह मुझ पर कर्ज का बोझ है, अल्लाह मेरे पास यानी कि इज्जत व अबरू की कमी है, या अल्लाह मुझे लोग लिफ्ट नहीं करवाते, या अल्लाह मैं जहां देखता हूं लोग मुंह परे करके कहीं पैसे ही ना मांग ले, कहीं उधार ही ना मांग ले, या अल्लाह महीने बाद किराया देना एक वबाल बन गया, एक अजाब बन गया, एक तकलीफ बन गई, मुसीबत बन गई। और है कि नहीं, ये बताओ मुझे, कमेंट में बताओ कि जो अल्लाह ताला खैर करे, जिनका अपना घर है जाती, मैं कहता हूं उनकी 7 नस्लें कभी किराए पर ना रुलें, मेरी दुआ है। लेकिन जिनका नहीं है, गौर करो आप, मुझे वो लोग देख रहे हैं जो जिनका नहीं है अपना मकान, सोचो कितनी तकलीफ में हो आप, ये तो आप ही जानते हो ना, हैं जी। वो शायर कहते हैं ना, जो मुझ पे गुजर गई है, जो मुझ पे गुजर गई वो मैं ही जानता हूं, दुनिया तो लुत्फ लेगी मेरे वाकयात में, है। ये बात है कि नहीं, मुझे बताइएगा। ये दुनिया जो है ना, ये तजस्सुस में पड़ जाती है। हाँ, फिर किराया किसने देना है? दुनिया हमारे जो वाकयात है ना, उसमें लुत्फ लेती है जी। जो हम पे जो गुजर रही होती है वो हम ही जान रहे होते हैं, हमें ही पता होता है। मैं भी बड़ा रोला हूं, मैंने जिंदगी में रेड़ियां लगाई, मजदूरियां की हैं मैंने, आज रब्बे कायनात ने इतना नवाजा है कि मैं ये वीडियो नहीं बोल सकता। अगर मैं रब का शुक्र अदा करना चाहूँ ना, तो ये वीडियो बोल रहा हूँ ना, नहीं बोल सकता। हर वक्त सजदे में पड़ा रहूं तो रब का शुक्र मैं अदा ना कर पाऊंगा, और कोई भी नहीं कर सकता। अगर किसी को रब ने मिसाल फरावानी नहीं भी दी, तो इतनी नेमतें दी होती हैं कि बंदा खुद वो सोच भी नहीं पाता कि उसके पास हाथ हैं, पाँव हैं, आंखें हैं और अताएं हैं जी, जी रहा है, सांस ले रहा है।
تو آج ایک عمل آپ کو بتاتا ہوں، زیادہ بات نہ کرتے ہوئے وظیفہ آپ کو بتاتا ہوں۔ گزارش ہے، ایک لائک کرنے والے کو عمل کی اجازت ہے، اور ایک کمنٹ کر کے اپنا نام شہر کا نام لکھا کریں، بلکہ ایک ہی کمنٹ کیا کریں، زیادہ نہ کیا کریں۔ ایک کمنٹ میں لکھ دیا کرو کہ ہمارے لیے فلاں فلاں کے لیے دعا کر دیں، یعنی جیسے میرا نام ہے عمران طاہر، آپ اسی طرح اپنا نام لکھیں کہ بھئی میرے لیے اس کے لیے دعا، یعنی اس طرح لکھا کریں کہ اے اللہ عمران طاہر نو 72 کروڑ روپے دے دے، مثال ہے نا۔ اب دیکھیں آپ اپنا نام لکھیں گے، آمین آگے لکھیں گے، جو بھی پڑھے گا دعا مل جائے گی۔ لو جی، اس ویڈیو کو شیئر بھی کو کرنا چاہے تو ضرور کریں، نیکی کا کام ہے۔ دوستو، جو بندہ امیری میں داخل ہونا چاہتا ہے، امیروں کے کلب میں داخل ہونا چاہتا ہے، اور وہ دیکھے گا، میں اس بات کا گواہ ہوں کہ اللہ نے بڑا نوازا۔ اللہ کے 5 نام ہیں، یہ لکھے ہوئے آ رہے ہیں کہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا رزاق یا وہاب۔ یہ دیکھیں لکھے ہوئے آ رہے ہیں، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا رزاق یا وہاب، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا رزاق یا وہاب، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا رزاق یا وہاب۔ اس طرح یہ 5 پڑھ کے نام ایک کاؤنٹ کریں، یہ 5 پڑھ کے ایک کاؤنٹ کریں، اور یہ عمل آپ، یہ جو اللہ کے نام ہے، نماز فجر کے بعد 313 بار پڑھ لیا کریں۔ اور اگر اس دوران اگر فجر کے بعد کچھ اور وظیفہ بھی آپ کرتے ہو، مثال ہے سورہ یاسین پڑھتے ہو یا کچھ کرتے ہو، وہ پڑھ لیا کریں پہلے۔ اس کے بعد یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا رزاق یا وہاب، اس طرح یہ 5 پڑھ کے ایک کاؤنٹ کریں اور 313 بار پڑھیں۔ میں نے حضرت صاحب کو کہا، میں نے کہا باجی بزرگوں ہیں کہ میں ایک روپے کے لیے، روپیہ نظر آ رہا ہے آپ کو، دیکھو کیا اس کی حیثیت ہے۔ آج کل میرا خیال ہے اس کا کچھ نہیں ملتا، میرا خیال ہے۔ ٹافی بھی شاید، میں نے اس دن اپنے بیٹے کو کہا، بڑا دل کیا 2 ٹافیاں کھاؤں، ٹافیاں نظر آ رہی ہیں تو میں نے کہا یار 10 روپے کی یہ ٹافیاں لے آ۔ میں نے کہا چلو بچوں کو بھی دے دوں گا ساتھ، اور باہر میں گلی میں جا کے آواز لگا کے بچوں میں بانٹ بھی دوں گا۔ 2 ٹافیاں آئیں، روپے کا، یہ دیکھیں روپے کا کیا ملتا ہے، کچھ نہیں۔ تو پتہ ہے کیا بات ہے، تھوڑا شغل میلہ لگاتا ہوں آپ تاکہ خوش ہو جایا کریں، ورنہ مجھے بھی پتہ ہے کہ ٹافیاں جو ہے نا 4-5 روپے کی ایک ہے۔ بہرحال دوستو، عرض اس طرح کہ 1 روپے کو ترس گیا ہوں۔ میں نے کہا بابا جی یہ مسئلہ ہے، کہنے لگے تو 1 لاکھ روز کمائے گا، اور بڑا اللہ نے عطا کیا، اوئے ہوئے اتنا عطا کیا کہ جتنا دیا سرکار نے مجھ کو، اتنی میری اوقات نہیں، یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں۔ عمل ہے یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا رزاق یا وہاب، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا رزاق یا وہاب۔ ایک بار پھر پڑھیں، کیا لکھا ہے؟ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا رزاق یا وہاب، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا رزاق یا وہاب۔ یہ 5 پڑھ کے ایک کاؤنٹ کریں اور 313 بار نماز فجر کے بعد پڑھا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگر یہ نام آپ یاد کر گئے اور پڑھنا شروع کر دیا، اور چلتے پھرتے بھی کبھی کبھی شروع کر دیا کرو، انشاءاللہ تعالیٰ تمہارا رزق کبھی کم نہیں ہوگا۔ یہ 30 لاکھ روپے والا وظیفہ ہے۔ اللہ تعالیٰ دیکھیں 30 لاکھ کیا، اللہ چاہے تو 30 کروڑ دے دے۔ اللہ کی فوری غائبی مدد کا ہے جی، اللہ کی مدد کا یہ وظیفہ ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ عمل کیجئے، اور دیکھنا آپ نے خود مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔